बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा, मगर यकीन फिर भी बीवी की बात पर किया। उस दिन अब्बा की आंखों में नमी थी, हाथ में वही पुराना चादर जो हर वक्त ओढ़े रखते थे। उन्होंने सिर्फ इतना कहा, बेटा मैंने सिर्फ रोटी मांगी थी। मैंने रुख मोड़ा, मगर दिल में बीवी की चीख गूंज रही थी, ये सब आपके अब्बा की वजह से हो रहा है। वो मुझे ताना देते हैं, बात बात पर जलील करते हैं। उसने अपने आंसू साफ करते हुए कहा, अगर तुमने उन्हें ना निकाला तो मैं चली जाऊंगी। मैं बेबस था, या शायद कमजोर। मोहब्बत की वो लपेट जिसमें सच और झूठ की तमीज खो गई थी। बीवी ने तलाक की बात की और मैं घबरा गया। यह पहली बार नहीं था, लेकिन इस बार उसकी आंखों में फैसला नजर आया। अब्बा खामोश खड़े थे, उन्होंने कोई सवाल नहीं किया, बस मेरी आंखों में देखते रहे। अब्बा बस बहुत हो गया, आप मेरे घर में रह रहे हैं और मेरी बीवी को आपसे शिकायत है। आपके ताने, आपका गुस्सा, सब कुछ बर्दाश्त नहीं होता। मैं चिल्लाया। वो कुछ नहीं बोले, सिर्फ एक लंबी सी सांस ली और दरवाजे की तरफ बढ़े। मैंने उनका बाजू पकड़ा। आप जाते क्यों नहीं? रहने दे सब कुछ। आपको क्या हक है हमारी खुशियों में जहर घोलने का? उन्होंने आहिस्ता से हाथ छुड़वाया। मैंने कुछ नहीं किया बेटा, सिर्फ रोटी मांगी थी। बीवी कमरे के दरवाजे पर खड़ी थी, उसके चेहरे पर फतह का सुकून था। मैंने अब्बा को धक्का दिया, हल्का नहीं, ऐसा कि वो पीछे लड़खड़ा गए। अब्बा चले जाएं, ये मेरा फैसला है। दरवाज़ा बंद हुआ, उनका पुराना जूता दरवाजे से बाहर रह गया। बीवी ने कहा, फेंक दो ये जूते भी, बदबू आती है। मैंने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से वो जूते भी बाहर रख दिए। रात के वक्त दिल में हल्की सी कसक हुई, मगर बीवी की मौजूदगी ने सब दबा दिया। अब हम सुकून से रहेंगे। अगले दिन पुलिस आई, पूछा, क्या आप उनके बेटे हैं? मेरा दिल धक से रह गया। हाँ, क्या हुआ? आपके वालिद का एक्सीडेंट हो गया है। वो मौके पर ही चल बसे। शनाख्त आपकी तस्वीर से हुई। मैं ज़मीन पर बैठ गया, कुछ लम्हों तक समझ ही ना आया। बीवी पास आकर बोली, ये तो होना ही था, उनका जिस्म बहुत कमज़ोर था। पुलिस वाला बोला, सड़क पर बैठे थे, शायद भूखे थे, गाड़ी का ड्राइवर रोक ना सका। मैंने कुछ नहीं कहा, बस हाथ से आंखों पर जोर दिया, जैसे आंसू निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, पर कुछ भी ना निकला। कफन दफन के बाद मैं घर लौटा। बीवी ने कहा, अब सुकून से जियो। वो बोझ हट गया। मैंने सिर्फ सर हिलाया। रात देर तक नींद न आई। वो आखिरी मंजर बार बार आंखों में आता रहा। अब्बा का चेहरा, उनका टूटा हुआ दिल और मेरा वो धक्का। 5 दिन गुजरे, हर दिन एक जैसा, लेकिन मेरे अंदर कुछ बदल रहा था। मैं अब्बा की कुर्सी के सामने बैठा रहता, उनकी आवाज़ जैसे दीवारों में गूंजती हो, बेटा बस रोटी मांगी थी। बीवी ने देखा मैं खामोश रहने लगा हूँ। उसने एक दिन कहा, तुम्हारे अब्बा की बातें तुम्हारे जहन में अभी तक हैं? मैंने सर झुकाया। काश मैंने वो धक्का ना दिया होता। वो हंसी, तुम जज्बाती हो रहे हो, वो दिन कभी ना आता अगर वो तुम्हारी जिंदगी से निकल जाते। अगली सुबह जब मैं दफ्तर के लिए निकल रहा था, दरवाजे पर एक फकीर बैठा था। उसने हाथ फैलाया, बेटा कुछ खाने को दे दो। मेरे हाथ कांपे। वही चादर, वही छुरियाँ, वही लरसता हुआ लहजा। मैं अंदर गया, रोटी निकाली, प्लेट में रखी और बाहर आकर उसके हाथ में दे दी। उसने मेरे हाथ को पकड़ा और आंखों में देखकर कहा, बेटा जीते रहो। मैंने वो हाथ न झटका, न पीछे हटा। अंदर जाकर बीवी को देखा, वो मोबाइल पर मसरूफ थी। तुम्हें एहसास है अब्बा क्या चाहते थे? वो सिर्फ एक रोटी मांग रहे थे। फिर वही बात, वो मर गए, खत्म हो गए, अब उनका जिक्र न करो। मैंने दीवार की तरफ देखा, वहां अब्बा की एक पुरानी तस्वीर लगी थी, जिसे मैंने अब तक हटाया नहीं था। मैं उसके नीचे जाकर बैठा, तस्वीर को देखा और दिल में बस एक जुमला गूंजा, मैंने सिर्फ रोटी मांगी थी बेटा। कमरे में खामोशी थी। बीवी मेरे करीब आई। रो रहे हो? मैंने आंसू पोंछे। नहीं, सिर्फ देर से कुछ समझ में आया है। रात को मैंने दोबारा वो मंजर देखा ख्वाब में। अब्बा हाथ जोड़कर खड़े थे, मैं उन्हें धक्का दे रहा था। पीछे एक गाड़ी आ रही थी और फिर अंधेरा छा गया। सुबह उठा तो दिल पर बोझ था, मगर कुछ तय कर चुका था। 6 दिन बाहर गुजारने के बाद जब मैं वापस आया तो गली का मंजर बदल चुका था। घर के सामने लोग जमा थे, कुछ हाथों में मोबाइल लिए वीडियो बना रहे थे, कुछ गालियां दे रहे थे। ये है वो बेगैरत शौहर, किसी औरत ने चीख कर कहा। मैं हैरान परेशान हुजूम चीरता हुआ दरवाजे तक पहुंचा। क्या हुआ? हटो यहां से। एक शख्स ने मुझे रोका। तुम ही हो ना इस घर के मालिक? अंदर जाकर देखो कि क्या हाल किया है तुमने। मैं दरवाजा खोलकर अंदर भागा। हॉल के फर्श पर खून, दीवार पर छींटे और दरमियान में मेरी बीवी की लाश। सफेद लिबास खून में डूबा हुआ, आंखें खुली थी, जैसे कोई आखिरी सवाल पूछ रही हूं। मेरे कदम वहीं रुक गए। जबान साथ न दे रही थी। नहीं, ये क्या? मेरे मुंह से टूटा सा जुमला निकला। किचन खाली था,
मुलाजिम जो घर संभालता था वो गायब था। बीवी की पुकार, उसकी आवाज एक खामोश जिस्म में बदल चुकी थी। दरवाजा दोबारा खुला, पुलिस अंदर दाखिल हुई। एक एहलकार ने लाश को देखा और फौरन फोन पर बात शुरू की। सर, ये केस सीरियस लग रहा है, मीडिया पहले से मौजूद है। मैं जमीन पर बैठा रहा, साकत, जैसे खुद को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये सब एक ख्वाब है। आप शौहर हैं इस औरत के? एक अफसर ने मुझसे पूछा। मैंने सर हिलाया। कहाँ थे 6 दिन? दफ्तर के काम से शहर से बाहर गया था। किसी से राब्ता था? फोन रिकॉर्ड देंगे? जी हाँ, सब दूंगा। मीडिया के लोग अंदर घुस आए। कैमरे, माइक, शोर। क्यों मारा अपनी बीवी को? एक रिपोर्टर ने माइक मेरे मुंह पर किया। मैंने कुछ नहीं किया, मैं चिल्लाया। तो फिर ये लाश, ये खून और मुलाजिम कहाँ गया? पुलिस ने उन्हें बाहर निकालने की कोशिश की मगर हुजूम बढ़ता जा रहा था। एक हमसाई ने कहा, हमने रात झगड़े की आवाज़ सुनी थी, शायद शौहर वापस आया हो। नहीं, मैं बाहर था। मैंने दुहाई दी मगर किसी ने सुना नहीं। पुलिस ने घर को सील किया, मुझे हिरासत में ले लिया। वहां से निकलते वक्त गली में एक बच्चे ने मेरी तरफ पत्थर उछाला। कातिल। थाने में पूछगछ शुरू हुई। आपके और आपकी बीवी के ताल्लुकात कैसे थे? ठीक थे। कुछ दिन पहले हम में बहस हुई थी। किस बात पर? मेरे अब्बा के बारे में। उसका कत्ल से क्या ताल्लुक है? नहीं मालूम। मैं कुछ नहीं समझ पा रहा हूँ। उनके चेहरों पर शक नुमाया था। मैंने फिर दुहाई दी। मैं शहर से बाहर था, आप रिकॉर्ड चेक करें। मगर ये वो वक्त था जब बात रिकॉर्ड से आगे निकल चुकी थी। टीवी चैनल्स पर मेरी तस्वीर और नीचे सुर्खी, बीवी का कत्ल, शौहर ज़ेर तफ्तीश। रात हवालात में गुजरी, अंधेरा, बदबू और साथ बैठे दूसरे कैदियों की नजरें। तो वही है ना जो बीवी को मार के आया है? एक ने पूछा। मैंने नहीं मारा, सब यही कहते हैं। पुलिस जो पकड़ती है वो कभी खाली नहीं जाती। सुबह हुई, तफ्तीशी अफसर आया, उसके हाथ में बीवी का मोबाइल था। हमें इसमें कुछ रिकॉर्डिंग्स मिली है मगर हम अभी कुछ कह नहीं सकते। मुलाजिम की तलाश जारी है। तुम पर शुबा है लेकिन फैसला बाद में होगा। मेरा यकीन करें, मैंने कुछ नहीं किया। यकीन? यहाँ यकीन नहीं, सबूत काम आते हैं। घर की तलाशी ली गई। बीवी के कमरे से एक लेटर मिला। पुलिस ने पढ़ा मगर जाहिर नहीं किया। 2 दिन बाद मुझे आर्जी तौर पर रिहा किया गया मगर निगरानी में। घर वापस आया तो दरो दीवार अजनबी लगने लगे। फोन पर एक नंबर आया, अजनबी। बीवी के कत्ल के पीछे सब कुछ सीधा नहीं है, एहतियात से चलना। कौन बोल रहा है? बस समझ लो किसी ने तुम्हें बचाने के लिए फोन किया है। सच जल्द सामने आ जाएगा। कॉल कट गई। मैं सकते में रहा। मेरे लिए सच तक पहुंचना एक चैलेंज बन चुका था। तफ्तीश के तीसरे दिन मुझे बुलाया गया। एक खामोश भारी कमरा, सामने तफ्तीशी अफसर बैठा, साथ एक फाइल। वो बगौर मुझे देखता रहा जैसे आंखों में से सच खींच लेना चाहता हो। हमने तुम्हारी बीवी की कॉल हिस्ट्री, बैंक रिकॉर्ड्स और सोशल मीडिया का डाटा खंगाला है। कुछ दिलचस्प चीजें मिली हैं। मैं सीधा होकर बैठा। क्या मतलब? उसने फाइल खोली। तुम्हारे बीवी के राब्ते एक ऐसे शख्स से थे जो उसका माजी का आशिक था, अरशद नाम का एक आदमी। पिछले चंद महीनों में लगभग 7 बार फोन पर बात हुई है। कुछ कॉल्स रात 3 बजे भी हुई हैं। मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ी। मैंने सवाल किया, आपको यकीन है ये वही अरशद है? हमने उसके खिलाफ पहले भी ब्लैकमेलिंग के केस देखे हैं और तुम्हारी बीवी के अकाउंट से बड़ी रकूम भी निकली है जो एक जाली कंपनी में जमा हुई। उस कंपनी के मालिक के पीछे राशिद का नाम निकलता है। मैं खामोश रहा। जहन में बीवी का चेहरा अब किसी और रंग में दिखाई दे रहा था। और ये देखिए, उसने लैपटॉप की स्क्रीन मेरी तरफ घुमाई। ये तस्वीर है चंद खुफिया मुलाकातों की। होटल की लॉबी, एक कार के अंदर, तुम्हारी बीवी और अरशद साथ है। मैं स्क्रीन पर झुककर देखने लगा। वही मुस्कुराहट जो मैं समझता था सिर्फ मेरे लिए थी, वो किसी और के सामने भी थी। तुम्हारी बीवी अरशद के हाथों ब्लैकमेल हो रही थी। हम समझते हैं वो किसी बिजनेस राज या जाती मालूमात के जरिए उसे मजबूर कर रहा था। क्या वो खुद को छुपा रही थी? अफसर ने सर हिलाया। ऐसा लगता है। उसके अलावा एक और शख्स भी है, तैमूर कुरैशी, तुम्हारी कंपनी का साबिक हरीफ। बीवी की कॉल्स उससे भी हो रही थी। तैमूर? मगर वो तो... मैं रुक गया। वो इस मुल्क से जा चुका था मगर ऑनलाइन राब्ते मौजूद हैं। बीवी की ईमेल्स में कुछ कारोबारी फाइलें भी मिली हैं जो बज़ाहिर सिर्फ तुम्हारी कंपनी के अंदरूनी हलके तक महदूद थी। तो वो मालूमात बाहर दे रही थी। अभी कुछ कहना जल्दी होगा मगर ये ब्लैकमेलिंग सिर्फ जज्बाती नहीं लगती, माली मफाद भी शामिल है। मैंने गहरा सांस लिया। ये वो औरत थी जिस पर मैंने सब कुछ कुर्बान कर दिया। अफसर ने सवालिया नजरों से देखा। सब कुछ?
میں نے اپنے ابا کو اس کے کہنے پر گھر سے نکالا تھا، صرف اس کے آنسو دیکھ کر، اور اب پتہ چل رہا ہے کہ وہ خود دوسروں کے ہاتھ کا کھلونا تھی۔ افسر نے نوٹ بک بند کی۔ یہ کیس صرف قتل نہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں ہر رابطہ کھولنے کی۔ ملازم بھی شاید کچھ جانتا ہو، مگر اب تک اس کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ میں تھانے سے نکل کر سیدھا اپنے وکیل کے دفتر گیا۔ اس نے مجھ سے رپورٹ شیئر کی۔ تمہاری بیوی کا پرانا شناختی کارڈ، جس پر باپ کا نام کچھ اور ہے۔ تمہیں اس کے خاندان کے بارے میں مکمل معلومات تھیں؟ نہیں، وہ ہمیشہ کہتی تھی اس کے ماں باپ اب دنیا میں نہیں۔ میں نے کبھی شک نہیں کیا۔ یہ ایک پرانی لوکیشن کا ریکارڈ بھی ہے۔ بیوی اکثر شہر کے مضافاتی علاقے میں جاتی تھی، جہاں پر ایک پرانا بنگلہ ہے۔ وہاں کون تھا؟ یہ ابھی ایک معمہ ہے۔ ہم نے نجی تفتیشی ایجنسی سے مدد مانگی ہے۔ شام کو میں نے وہ تمام پرانی تصویریں نکالی جو شادی کے وقت لی تھی۔ ان میں ایک تصویر میں بیوی کسی اجنبی عورت کے ساتھ تھی۔ اس عورت کے چہرے پر گھبراہٹ تھی۔ میں نے وکیل کو دکھایا۔ کیا یہ مدد کر سکتی ہے؟ شاید ہمیں اسے بھی تلاش کرنا ہوگا۔ اگلے دن میڈیا میں ایک نئی خبر آئی۔ شوہر کا کہنا ہے بیوی کی زندگی ایک رازوں کا جال تھی، بلیک میلنگ اور کاروباری سازش کی بو آنے لگی۔ اب بات میری بے گناہی سے آگے نکل چکی تھی۔ بات اس عورت تک جا پہنچی تھی جس پر میں نے آنکھ بند کر کے اعتبار کیا۔ ایک پرانا دوست سلمان میرے دفتر آیا۔ یار، تمہیں کچھ کہنا تھا۔ تمہاری بیوی نے مجھ سے کبھی رابطہ کیا تھا، تمہارے بزنس کے بارے میں پوچھا کرتی تھی۔ اس نے مجھ سے تمہارے چند ڈاکومنٹس کی کاپیز بھی مانگی تھی۔ میں نے دی نہیں، لیکن حیران ضرور ہوا تھا۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ سوچا شاید تمہیں پتا ہو۔ اب ہر بات ایک دوسرے سے جوڑنے لگی تھی۔ اسی رات میں نے اس بنگلے کا پتہ معلوم کیا جو تفتیشی رپورٹ میں آیا تھا۔ اگلے دن وہاں پہنچا۔ دروازہ بند تھا۔ دروازہ بجایا، کوئی جواب نہیں آیا۔ دیوار پھلانگ کر اندر گیا تو سامنے ایک پرانا نوکر بیٹھا تھا۔ کون ہو تم؟ یہ بنگلہ کس کا ہے؟ مالکن تو مر گئی، اس کا یہاں پرانا آنا جانا تھا۔ کچھ لوگ آتے تھے جاتے تھے، میں نے کبھی سوال نہیں کیا۔ کیا تمہاری مالکن کا نام نمرا تھا؟ وہ چونک گیا۔ ہاں، تم کون ہو؟ اس کا شوہر۔ اب وہ خوفزدہ ہو گیا۔ صاحب مجھے کچھ نہیں معلوم، میں صرف صفائی کرتا تھا۔ میں نے موبائل نکالا، اس کی تصویر لی۔ پولیس کو یہ جگہ دکھانی پڑے گی۔ واپس آ کر میں نے سب کچھ تحریری طور پر افسر کو دیا۔ یہ عورت کون تھی جس نے میری زندگی کا مرکز بننے کا دعویٰ کیا مگر اندر ہی اندر مجھے ختم کر رہی تھی؟ افسر نے خاموشی سے کہا، ہم سب جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر تمہیں بھی اپنے سچ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ اب انکار ممکن نہ تھا۔ اب ہر کڑی، ہر جھوٹ، ہر راز سامنے آ رہا تھا۔ یہ صرف قتل کی کہانی نہیں تھی، یہ ایک ایسی زندگی کی حقیقت تھی جو میں جیتا رہا، بنا سمجھے، بنا سوال کیے، اور اب ہر سوال میرا مقدر بن چکا تھا۔ ایک ہفتے کے بعد پولیس نے مجھے دوبارہ تھانے بلایا۔ اس بار تفتیشی افسر کا چہرہ پہلے سے مختلف تھا، جیسے کسی اہم کڑی تک پہنچ چکے ہوں۔ ہم نے تمہارے ملازم کو پکڑ لیا ہے۔ میں خاموش بیٹھا رہا، کچھ کہنے کو تھا بھی نہیں۔ وہ اس وقت ہماری حراست میں ہے۔ ابتدائی بیان میں اس نے سب کچھ بتایا ہے اور تمہیں سننا چاہیے۔ پھر ایک اور کمرے میں لے جایا گیا۔ شیشے کے پار وہی لڑکا، کم عمر، خاموش، سہما ہوا، آنکھوں میں نیند کی کمی، چہرے پر خوف۔ تفتیشی افسر نے اندر جا کر اس سے بات چیت شروع کی۔ نام؟ سلیم۔ کتنے عرصے سے کام کر رہا تھا اس گھر میں؟ 3.5 سال سے۔ اور اس کی بیوی کے ساتھ تمہارا کیا تعلق تھا؟ سلیم کا چہرہ لال ہو گیا، نظریں جھکا لی۔ شروع میں کچھ نہیں تھا صاحب، وہ مجھ سے اچھے سے پیش آتی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد سب بدل گیا۔ بدلا کیسے؟ اس نے مجھے اکسایا۔ جب میں مخالفت کرتا تو وہ دھمکی دیتی کہ مجھے چوری کے الزام میں پکڑوا دے گی، کہتی کہ کوئی یقین نہیں کرے گا تم پر۔ پہلی بار کب؟ شادی کے 1 سال بعد۔ ایک رات مجھے پانی لانے کا کہا، کمرے میں بلایا اور پھر وہ رک گیا۔ میں نہیں چاہتا تھا، پر وہ کہتی تھی اگر تم نے منع کیا تو جیل چلا جائے گا۔ میں شیشے کے پار دیکھ رہا تھا، جیسے زمین کھسک گئی ہو۔ اس نے تمہیں بلیک میل کیا؟ بار بار ویڈیو بھی بناتی تھی، کہتی تھی اگر زبان کھولی تو سب کو دکھا دے گی۔ قتل کی رات کیا ہوا تھا؟ سلیم نے ایک لمبی سانس لی۔ اس رات میں گھر میں تھا، میڈم نے مجھے بلایا۔ وہ غصے میں تھی، کہہ رہی تھی کہ ان کے شوہر کو شک ہو گیا ہے، تم نے بکواس کی ہوگی۔ میں نے قسمیں کھائیں کہ میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ پھر اس نے دھمکیاں دینا شروع کی، کہا کہ اب مجھے بھی ہٹا دینا چاہیے۔ میں ڈر گیا۔ اس نے ایک بار میری ماں کی تصویر دکھائی تھی کہ اگر کچھ کیا تو اسے نقصان پہنچا دے گی۔ اس رات بھی یہی کہا۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے ہاتھ جوڑے، وہ زور سے ہنسی، مجھے دھکا دیا، میں دیوار سے ٹکرایا
उसने मोबाइल निकाला और वीडियो बनाने लगी। मैंने मोबाइल छीना, वो चीखने लगी। मैंने मुंह बंद किया, बस इतनी जोर से कि वो बेहोश हो गई। फिर मैं समझा कि शायद होश आ जाएगा, मगर जब खून देखा तो मैं घबरा गया, मोबाइल फेंका और भाग गया। अफसर ने कमरे से निकलकर मुझे देखा। कत्ल गैर इरादी था, मगर तुम देख रहे हो ना, ये कहानी कितनी तारीख है। मैं सिर्फ सर हिला सका। हमें तुम्हारी बीवी के मोबाइल से वो वीडियोस भी मिल गई हैं, कुछ में सलीम है, कुछ में दूसरे मर्द। सब कुछ वाज़ेह है। और अब सलीम पर गैर इरादी कत्ल का मुकदमा चलेगा, लेकिन हकीकत सामने आ चुकी है। तुम बेकसूर हो, मगर सच से बेखबर जरूर थे। मैंने कुर्सी से उठते हुए कहा, मुझे वो मोबाइल चाहिए, अदालती हुक्म के बगैर मुमकिन नहीं। बस एक नज़र, ताकि मैं जान सकूं कि मैं किसके साथ रह रहा था। अगले दिन मुझे एक प्राइवेट कमरे में बिठाया गया। वहाँ एक ऑफिसर ने बीवी के मोबाइल की फाइलें चलाई। पहली वीडियो में वो सलीम के साथ थी, हंसी मजाक, फिर धमकी। दूसरी में वो किसी बिजनेसमैन के साथ थी, राज की बातें, फाइलों की डील। तीसरी वीडियो में वो खुद कह रही थी कि सबको अपने हाथ में रखना आना चाहिए। शौहर जज्बाती है, सलीम डरपोक, और बाकी सब पैसे के पीछे। मैंने आंखें बंद कर ली। उसे बंद कमरे में बैठा देख रहा था, मगर वो किसी अजनबी की मानने लग रही थी। शाम को घर आया तो मोहल्ले की एक पुरानी खातून ने दरवाजे पर दस्तक दी। बेटा, तुमसे कुछ कहना है। जी आए। तुम्हारी बीवी कभी कभी मेरे बेटे के साथ भी बात करती थी, पुरानी दोस्ती थी शायद। उस दिन भी वो मेरे घर के सामने खड़ी थी, फोन पर कह रही थी उसे अब हटाना पड़ेगा। वो जबान खोलने लगा है। किसके बारे में बात कर रही थी? शायद सलीम की। तुम समझदार हो, बाकी तुम जानो। दरवाज़ा बंद करते हुए मेरे हाथ थरथरा गए। ये सिर्फ मेरा दुख नहीं था, ये एक धोखा था जो बरसों से मेरे अंदर पल रहा था। अब उसका अंजाम करीब था। पुलिस की तफ्तीश के दौरान मैं घर की सफाई के बहाने अब्बा के कमरे में गया। कई दिनों के बाद उनकी अलमारी खोली। सब कुछ वैसा ही था जैसा वो छोड़ गए थे। उनकी चप्पल, पुराना चश्मा और वो लकड़ी की पेटी जिसे वो हमेशा ताला लगा कर रखते थे। चाबी दराज में मिली, पेटी खोली तो अंदर कुछ पुरानी तस्वीर, चंद रसीदें, एक मुड़ा थोड़ा सा खत, एक भारी नोटबुक थी। जैसे ही मैंने उसे हाथ में लिया, कुछ अजीब सा लगा। नीला कपड़ा जिल्द पर चढ़ा हुआ था, जिस पर धुंधले अल्फाज में लिखा था, मोहसिन की जिंदगी मेरी नज़र से। मैं देर तक बैठा उसे देखता रहा, फिर हिम्मत करके पहला सफ़ा खोला। आज मोहसिन की सालगिरह है। 6 साल का हो गया, पर उसकी माँ की आंखों में कोई चमक नहीं। कुछ छुपा रही है, मगर क्या? मैंने भवें चढ़ाई। उस वक्त तो सब कुछ नॉर्मल था, कम से कम मुझे तो लगता था। अगले सफ़ात पर मेरे बचपन की बातें थी, लेकिन एक दो जगह माँ के रवैये पर सख्त जुमले लिखे थे। फरिया अक्सर किसी से फ़ोन पर बात करती है। जब भी मैं कमरे में दाखिल होता हूँ, फ़ौरन फ़ोन बंद कर देती है। एक दिन मोहसिन की माँ का फ़ोन देखा, किसी अरशद का नाम बार बार आ रहा था। मैंने सवाल किया तो वो खामोश रही। मोहसिन की माँ रात को छुप कर बाहर गई। वापसी पर चेहरे पर खौफ और कपड़ों पर मिट्टी थी। पूछने पर कहा कि मैं सहेली के यहाँ थी। मेरे हाथ कांपने लगे। अरशद, वही नाम जो अब बीवी की फाइलों में बार बार आता है। सफ़ा पलटा, अगला नोट 6 साल बाद का था। फरीहा की मौत अचानक हुई। डॉक्टर ने दिमागी झटका कहा, मगर मुझे यकीन नहीं आया। उस दिन वो बेहद उलझी हुई लग रही थी। मैंने शाम को उसे रोकते हुए कहा कि कहाँ जा रही हो? उसने कहा, आखिरी बार सब कुछ ठीक करने जा रही हूँ। फिर खबर आई कि बाथरूम में गिरकर जान गई। मैंने आंखें बंद कर ली। बरसों के बाद माँ की मौत एक बार फिर सामने आ गई, लेकिन इस बार कई सवालों के साथ। मैंने अगले सफ़ात को तेज़ी से पलटना शुरू किया। आखिरी सालों के नोट्स ज़्यादा बेरहम थे। मोहसिन की शादी तैयबा से हुई है। शुरू में सब ठीक था, मगर एक दिन उसे खिड़की से किसी को बाहर जाते देखा। चेहरा नज़र नहीं आया, मगर आवाज़ कुछ जानी पहचानी सी थी। मैंने तैयबा की मोबाइल पर एक तस्वीर देखी, जो शायद वो जल्दी में डिलीट करना भूल गई थी। उसमें वो किसी मर्द के साथ एक पुराने बंगले के लॉन में बैठी थी। मैंने मोहसिन से कुछ कहने की कोशिश की, मगर वो बीवी के सहर में था। मुझे शक है कि ये सब महज इत्तेफाक नहीं, कुछ साजिश चल रही है, और मुझे लगता है कि अरशद अब भी कहीं ना कहीं इस खेल का हिस्सा है। मेरे दिल में एक अजीब सा शोर उठा। मैंने वो डायरी बंद की, फिर खोली, फिर दोबारा पढ़ा। मेरे अब्बा ने सब महसूस किया था, सब जाना था, मगर मैं सिर्फ बीवी की आंखों के इशारे पढ़ता रहा। मैंने वो पुरानी रसीदें निकाली। एक में प्राइवेट डिटेक्टिव का नाम था। नीचे लिखा था 2 महीने की निगरानी, मशकूक मुलाकातें, लोकेशंस मुंसलिक। मैंने वो नंबर डायल किया। आवाज़ आई, जी, खालिद इन्वेस्टिगेशन सर्विसेज।
کیا آپ نے کبھی محسن احمد کے والد کے لیے کوئی تفتیش کی تھی؟ محسن احمد؟ ہاں، انہوں نے ایک خاتون پر نظر رکھنے کو کہا تھا، کچھ مواد ہم نے بھیجا تھا۔ آپ کون ہیں؟ میں ان کا بیٹا ہوں۔ اوہ، پھر آپ کو یہ جاننا چاہیے۔ آپ کے والد، آپ کی والدہ اور پھر بعد میں آپ کی بیوی، دونوں کے بارے میں کچھ حیران کن باتیں تھیں، لیکن اس وقت آپ کے والد نے فائل بند کروا دی تھی، شاید بیٹے کی خاطر۔ کیا وہ فائل اب بھی ہے؟ ہو سکتی ہے، دفتر آ کر دیکھی جا سکتی ہے۔ میں اگلے دن دفتر گیا۔ وہاں ایک پرانی فائل نکالی گئی، تصویریں، مقامات، تاریخیں۔ ایک تصویر میں ماں کسی آدمی کے ساتھ کار میں بیٹھی تھی، دوسرا وہی ارشد، تیسری تصویر میں میری بیوی اور وہی شخص، کچھ سالوں بعد اسی کار کے قریب، جیسے یہ سلسلہ رکا ہی نہیں تھا۔ میں نے کہا، یہ سب کیسے جڑا ہوا ہے؟ یہ آدمی ارشد کسی گروہ کا حصہ تھا جو اعلیٰ خاندانوں میں عورتوں کو پھنسا کر معلومات یا پیسہ نکلواتا تھا۔ وہ تمہاری ماں کے ساتھ بھی جڑا تھا اور بیوی کے ساتھ بھی۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ تو میری ماں کی موت، ہم ثبوت نہیں دے سکتے، پر کافی مشکوک تھا سب کچھ۔ میں واپس آیا تو ڈائری ہاتھ میں تھی، ابا کی تحریر کے آخری الفاظ۔ محسن، اگر کبھی یہ سب پڑھو تو میری بات مانو، سچائی آنکھیں بند کرنے سے چھپتی نہیں۔ جس دن آنکھ کھلے خود کو معاف مت کرنا۔ میں ابا کی کرسی پر بیٹھا اور پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کیا محسوس کرتے تھے۔ میں نے ان کی قبر پر جا کر کہا، ابا، اب مجھے سب سمجھ آ رہا ہے، مگر بہت دیر ہو گئی ہے۔ ابا کی لکھی باتوں کے بعد میں نے اپنے دفتر کے پرانے کاغذات اور فائلیں نکالنا شروع کی۔ وہ معاہدے اور کاغذ جو میں نے شادی کے بعد طیبہ کے کہنے پر دستخط کیے تھے۔ اس نے کہا تھا، ہم ایک ہیں، اسی لیے کاروبار بھی مشترکہ ہونا چاہیے۔ میں نے کبھی سوال نہیں اٹھایا۔ اب جب کاغذات دیکھے تو حیرت ہوئی کہ کچھ فائلوں پر میرا دستخط اسکین شدہ تھا، نہ کہ اصل۔ میں نے فوراً اپنے وکیل کو بلایا۔ یہ دیکھو، یہ پاور آف اٹارنی، میں نے کبھی سائن ہی نہیں کی۔ یہ تو قانونی جرم ہے، کسی نے تمہارے ساتھ جعل سازی کی ہے۔ ہم فوراً فورنزک کرائیں گے۔ 2 دن بعد رپورٹ آئی، دستخط جعلی تھے۔ اور یہ دیکھو، وکیل نے کہا، یہ جو زمین تمہارے والد کے نام تھی، شادی کے بعد تمہارے نام آئی اور پھر تمہاری بیوی کے نام منتقل ہوئی۔ یہ تب کی گئی جب تم بیرون ملک تھے۔ کیا یہ سب اس نے کیا؟ ثبوت یہی کہتے ہیں۔ تمہاری بیوی کے نام پر اب 3 کمرشل پلاٹ رجسٹرڈ ہیں، جن کی موجودگی تمہاری فائلوں میں نہیں ہے۔ میں حیرت زدہ رہ گیا۔ یہ سب کچھ میری آنکھوں کے سامنے ہو رہا تھا اور میں محبت کے پردے میں اندھا بیٹھا تھا۔ اسی رات میں نے اپنے پرانے لیپ ٹاپ کے فولڈرز کھنگالے، وہ فولڈرز جو میں نے شادی سے پہلے ارشد کے ساتھ ایک بزنس ڈیل کے دوران استعمال کیے تھے۔ ایک خفیہ فولڈر میں کچھ ریکارڈنگز تھیں جنہیں میں بھی بھول چکا تھا۔ پہلی ریکارڈنگ میں طیبہ اور ارشد کی آواز تھی، ہمیں نکاح کے 3 مہینے بعد سب کچھ اپنے ہاتھ میں لینا ہے، بزنس کی معلومات، پراپرٹی ڈیٹیل۔ ارشد کی آواز آئی، بس زیادہ جذباتی مت ہونا، اسے قابو میں رکھ اور یاد رکھ تم اکیلی نہیں ہو۔ دوسری ریکارڈنگ شاید ان کی کسی کال کی تھی، تم اسے پاگلوں کی طرح اپنے پیچھے لگا دو، وہ اپنے باپ کو بھی تم پر قربان کر دے گا۔ میں نے لیپ ٹاپ بند کیا اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیا یہ سب سچ تھا؟ کیا میری شادی ایک معاہدہ تھی، جذباتی بندھن نہیں بلکہ ایک سازشی منصوبہ؟ اگلے دن میں نے اپنے پرانے پارٹنر عثمان سے رابطہ کیا، جو ایک عرصے سے خاموش تھا۔ عثمان، کیا تمہیں میری بیوی سے متعلق کچھ معلوم تھا؟ دوسری طرف تھوڑی خاموشی ہوئی، پھر وہ بولا، یار میں نے ایک بار تمہیں خبردار کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ میرے آفس میں آئی تھی، کچھ انویسٹمنٹ کے مشورے مانگنے۔ بات کچھ زیادہ ہو گئی، میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی۔ پھر اس نے کہا کہ اگر میں زبان کھولوں گا تو وہ تم سے کہہ دے گی کہ میں نے اسے ہراساں کیا۔ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ تمہاری آنکھوں میں اس کے لیے اندھا یقین تھا۔ میں ڈر گیا تھا کہ کہیں تم میری ہی مخالفت نہ کرنے لگو۔ میں نے فون رکھ دیا۔ اسی دن پولیس سے کال آئی، ایک نیا USB ملا تھا، بیوی کے ڈریسنگ ٹیبل کے نیچے ایک چھوٹے خانے میں۔ اس میں وہی ارشد اور طیبہ کی گفتگو تھی۔ اس میں تمہارے بزنس پروجیکٹس کی بات ہو رہی تھی، انویسٹمنٹ پلانز اور تمہارے کچھ ساتھیوں کی کمزور پہلوؤں پر تبصرے۔ کیا وہ پلان کر رہی تھی کہ میری کمپنی پر قبضہ کرے؟ یہی لگتا ہے۔ کچھ ای میلز بھی ہیں جس میں وہ تمہاری کمپنی کے سسٹم میں لاگ ان ڈیٹیل شیئر کر رہی ہے۔ اب بات صرف ازدواجی دھوکے کی نہیں تھی، یہ مکمل معاشی چوری تھی جس کے پیچھے جذبات سے زیادہ پلاننگ تھی۔ میں نے کمپنی آڈیٹر کو بلایا۔ شادی کے کچھ عرصے کے بعد کئی اندرونی فائلز لیک ہوئیں جس کے باعث 3 ڈیلز کینسل ہوئیں۔ ہمیں تب لگا کہ مارکیٹ میں افواہیں تھیں، لیکن اب سمجھ آتا ہے کہ وہ اندر ہی اندر سب کچھ جانتی تھی۔ میں نے ایک ایک فائل نکال کر دیکھی، ہر جگہ اس کا کوئی نہ کوئی نشان تھا۔
وہ صرف گھر پر حکمرانی نہیں کر رہی تھی، وہ میری زندگی کی چابیوں تک پہنچ چکی تھی۔ میں نے ابا کی ڈائری کا آخری صفحہ پڑھا جو اس وقت نظر انداز کیا تھا۔ محسن، اگر تم کبھی اپنی زندگی کے اصل دشمن کو پہچان لو تو بدلہ نہ لینا بلکہ خود کو پہچاننا۔ تمہارا اصل ہتھیار سچ ہے۔ میں نے دیوار پر لگی اس تصویر کی طرف دیکھا۔ ابا، اب سمجھ آ رہا ہے، یہ صرف ایک عورت کی کہانی نہیں، یہ مکمل نظام کے ہاتھوں بکنے کی سازش تھی۔ اگلے دن میں نے تمام شواہد جمع کیے، پولیس، وکیل اور کمپنی کے بورڈ کے ساتھ ایک میٹنگ رکھی۔ یہ سب دیکھ لیں اور فیصلہ کریں۔ میں اس عورت سے محبت کرتا تھا، لیکن اس نے میری زندگی کو کاروبار سمجھا اور مجھے خسارے کی فائل میں رکھ دیا۔ بورڈ نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اب کمپنی کی ساکھ بچانا ضروری ہے۔ میرا دل ٹوٹ چکا تھا، مگر اب میں بکھرنا نہیں چاہتا تھا۔ یہ صرف بدلہ لینے کا وقت نہیں تھا، یہ سچائی کو سب کے سامنے رکھنے کا وقت تھا۔ ایک رات مجھے کال آئی، ہمیں طیبہ کے ایک اور تعلق کا سراغ ملا ہے۔ تیمور قریشی کے علاوہ ایک اور نام سے رابطے میں تھی، ریاض فاروقی۔ یہ کون ہے؟ ایک پرانا پراپرٹی ڈیلر جو حالیہ برسوں میں کسی بھی کاروبار سے علیحدہ ہو چکا تھا، لیکن اس کے 2 نمبر لین دین کی رپورٹس موجود ہیں۔ تمہاری بیوی اس کے ساتھ بھی میل جول میں تھی۔ میں حیرت میں پڑ گیا۔ کیا یہ تعلق بھی جذباتی تھا یا کاروباری؟ دونوں۔ کچھ میسیجز اور لوکیشن ڈیٹا سے ظاہر ہوتا ہے کہ دونوں ایک عرصے سے ساتھ رہے۔ کچھ تصاویر بھی ملی ہیں جو پولیس ریکارڈ میں شامل کر دی گئی ہیں۔ اب صرف معاملہ دھوکہ دہی، چوری یا بلیک میلنگ نہیں رہا تھا، پوری طرح ایک نیکس بن چکا تھا جس میں ایک عورت نے کئی زندگیاں استعمال کی، کئی نظام بلائے۔ میں تھانے گیا اور افسر سے کہا، کیا میں سلیم سے مل سکتا ہوں؟ کیوں؟ مجھے اس سے کچھ کہنا ہے۔ کچھ دیر بعد حوالات میں داخل ہوا۔ سلیم دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھ کر کھڑا ہوا، نظریں جھکا لی۔ صاحب، میں معافی چاہتا ہوں۔ سلیم، تم سے زیادہ میں قصوروار ہوں۔ میں نے سب کچھ دیکھ کر بھی نظر انداز کیا۔ تم صرف ایک پیادہ تھے۔ میں نکلنا نہیں چاہتا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ سب کو سچ پتہ چلے۔ سچ اب سب کو پتہ چل رہا ہے، لیکن تم وعدہ کرو جو بھی پوچھا جائے صاف صاف جواب دو گے۔ تفتیشی ٹیم نے اگلے دن ایک نئی رپورٹ بنائی جس میں طیبہ کے 4 تعلقات کا ذکر تھا، ارشد، تیمور، ریاض اور ایک غیر ملکی بزنس کنسلٹنٹ جس سے ای میلز میں بات چیت ہوئی تھی۔ پولیس کے مطابق ان 4 افراد سے مختلف فوائد لیے گئے، پیسے، معلومات، پراپرٹی اور بزنس لیڈز۔ جب میڈیا کو اس بات کا علم ہوا تو خبریں بدل گئیں۔ قتل کا شکار عورت اصل میں کئی چہروں والی تھی۔ میڈیا نے پہلی بار میرا موقف سنا، میرا انٹرویو ٹی وی پر چلا۔ آپ کو کب شک ہوا کہ کچھ غلط ہے؟ تب جب میرے باپ نے مجھ سے نظریں ہٹانا شروع کی۔ آپ نے دیر سے سچ کیوں بتایا؟ کیونکہ سچ دیکھنے کے لیے آنکھ نہیں، دل کھولنا پڑتا ہے، اور میرا دل بند تھا۔ انٹرویو کے بعد ایک نوجوان وکیل مجھ سے ملا۔ آپ کا کیس انوکھا ہے، اگر چاہیں تو میں آپ کی نمائندگی عدالت میں بغیر فیس کے کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا، کسی اور کو انصاف کے لیے آواز بننے سے پہلے خود اپنے ضمیر کے سامنے سچ بولنا ضروری ہے۔ اب کیس میں ہر دن نیا موڑ تھا۔ عدالت میں پہلی بار جب سلیم کو لایا گیا، اس نے عدالت میں صاف صاف بیان دیا۔ میڈم نے مجھے مجبور کیا، تعلق بنائے، ویڈیوز بنائی اور پھر بلیک میل کیا۔ قتل جان بوجھ کر نہیں ہوا، میں صرف اپنی جان بچانا چاہتا تھا۔ جج نے کاغذات کا جائزہ لیا اور کہا، یہ مقدمہ صرف ایک قتل کا نہیں، ایک نظام کی تباہی کا ہے جس میں رشتے، اعتماد اور قانون سب استعمال ہوئے۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ عدالت میں ہر فائل، ہر ریکارڈنگ، ہر تصویر اب میری زبان بن چکی تھی، اور یہی تھا کفارے کا آغاز، سچائی کا وہ پہلا قدم جس کے بعد میں اپنے آپ سے نظریں ملانے کے قابل ہو رہا تھا۔ سلیم کی عدالت میں بیان کے بعد کیس میں نئی جان آ گئی۔ پولیس نے تفتیش کو مزید پھیلا دیا اور طیبہ کے ماضی میں جھانکنا شروع کیا۔ ایک دن تفتیشی افسر نے مجھے تھانے بلایا۔ چہرے پر کچھ غیر معمولی سنجیدگی تھی۔ ہمیں ایک پرانا موبائل فون ملا ہے جو تمہاری بیوی کے پرانے سامان میں چھپا ہوا تھا۔ وہ کسی اور کے نام پر رجسٹر تھا، لیکن اس کے اندر موجود ڈیٹا نے ہمیں حیران کر دیا۔ کیا ہے اس میں؟ تمہاری ماں سے متعلق ایک ویڈیو۔ میرے ہاتھ بے اختیار کانپنے لگے۔ میں نے کرسی پر بیٹھ کر اسکرین کی طرف دیکھا۔ وہ ایک دھندلی سی ویڈیو تھی، شاید سی سی ٹی وی فوٹیج یا کسی پوشیدہ کمرے سے لی گئی۔ ایک چھوٹے کمرے میں میری ماں بیٹھی تھی، چہرے پر تناؤ۔ طیبہ سامنے کھڑی تھی، اس کے ساتھ ارشد بھی۔ طیبہ غصے میں کہہ رہی تھی، تم بار بار محسن کو میرے خلاف بھڑکاتی ہو، تمہیں لگتا ہے کہ وہ تمہاری بات سنے گا؟ ماں نے کہا، میں صرف اسے بچانا چاہتی ہوں، تم جھوٹ ہو، تم خطرہ ہو۔ ارشد آگے بڑھا اور نرم آواز میں بولا، فریحہ بی بی، خاموشی تمہارے حق میں بہتر ہے، اگر تم نے زبان کھولی تو بہت کچھ کھو دو گی۔
माँ ने साफ इनकार किया। जो सच है वो कहूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए। वीडियो वहीं कट गई। मैं बेहिस्सा होकर बैठा रहा। बरसों बाद माँ की आवाज़ दोबारा सुनी, लेकिन इस बार उसकी आखिरी फरियाद के तौर पर। उस रात मैंने माँ की पुरानी अलमारी खोली, एक छोटा डब्बा निकाला जिसमें उसके चंद जेवरात और एक खत था। वो शायद कभी मुझे देना चाहती थी, लेकिन मौत से पहले वो मौका न मिला। मोहसिन, अगर तुम ये खत पढ़ रहे हो तो जान लो कि मेरी कुछ बातें अधूरी रह गई। मैंने तुम्हें कभी मुकम्मल हकीकत नहीं बताई, क्योंकि तुम बचपन से ही नरम दिल थे। तुम्हारी बीवी, मैं उस पर शुरू से शक करती थी। वो मुझे कभी खरी नहीं लगी। मैंने उसकी आंखों में वो चालाकी देखी है जो फरेब देने वालों में होती है। हर्षद, वो वही शख्स है जिसे तुम्हारी पैदाइश से पहले मैंने छोड़ दिया था। वो दोबारा लौटा तैयबा के जरिए। अगर मुझे कुछ हो जाए तो याद रखना, हादसे हमेशा हादसाती नहीं होते। कुछ लोग जिंदगी से ज्यादा सच्चाई से डरते हैं। तुम्हारी माँ। मैंने खत सीने से लगाया। अगली सुबह में थाने पहुंचा। मेरी माँ की मौत का केस दोबारा खोला जाए। अफसर ने इस बात में सर हिलाया। हमारे पास अब काफी मवाद है। पुलिस ने अरशद के पुराने रिकॉर्ड खंगाले, कुछ पुराने केसेस, कुछ बंद मामलात, और एक वक्त में उसका नॉर्थ जोन के एक पुलिस अफसर से ताल्लुक भी निकला, जिसकी वजह से वो बचता रहा। जब अरशद की तलाश शुरू की गई तो मालूम हुआ कि वो तो मुल्क छोड़ चुका है, लेकिन बैनुल अक़वामी एजेंसीज के जरिए रेड नोटिस जारी कर दिया गया। अब हर दिन हर रात अपनी माँ की तस्वीर के सामने बैठता। उसके आखिरी जुमले, वो खत, वो वीडियो, सब मेरे ज़मीर का हिस्सा बन चुके थे। एक दिन पुराने घर के पड़ोस में रहने वाली आंटी जरीना आई। मोहसिन बेटा, तुम्हारी माँ एक दिन मुझसे कह रही थी कि वो तैयबा से डरती है। उसने कहा था कि अगर मैं कभी चली गई तो समझ लेना कि ये कुदरती नहीं। आपने किसी से जिक्र क्यों नहीं किया? तुमसे करना चाहा, मगर तुम तैयबा की बातों में उलझे थे। तुमने माँ की बातों को शक समझा। मैं कैसे आगे बढ़ती? ये बात अब वाज़ेह हो चुकी थी कि तैयबा का ताल्लुक मेरे माजी की हर खराश से था। वो सिर्फ मेरे हाल का हिस्सा नहीं थी, उसने मेरी बुनियादों को कमज़ोर करने में बरसों लगाए थे। अदालत में उस रोज़ गैर मामूली रश था। केस अपनी आखिरी समात तक पहुंच चुका था और हर आंख फैसला सुनने को बेताब। मीडिया के कैमरे, रिपोर्टर्स के माइक और लोगों की चैमगोइयाँ, सब कुछ शोर में डूबा हुआ था। मेरे चेहरे पर खामोशी थी, लेकिन अंदर कहीं एक धमाका जारी था। जज की कुर्सी के सामने सब गवाहियां मुकम्मल हो चुकी तो इस्तग़ासा के वकील ने आखिरी बात रखी। मुलजिम तैयबा ने न सिर्फ अपने शौहर से एतमाद का रिश्ता तोड़ा, बल्कि मनसूबाबंदी के साथ माली धोखा, जज्बाती इस्तेहसाल और कत्ल की नीयत से अपने मुलाजिम को इस्तेमाल किया। अदालत के सामने मौजूद शवाहिद, वीडियोस, ऑडियोस और तहरीरी मवाद सब कुछ वाज़ेह करते हैं ये जुर्म फर्द का नहीं, मंसूबे का है। दिफा के वकील ने कोशिश की कि सलीम का बयान मरकजी बने और तैयबा को सानवी मुलजिम के तौर पर पेश करे, लेकिन अदालत ने शवाहिद की रोशनी में साफ देखा कि कौन किसका आलाइकार था। जज ने फैसला पढ़ना शुरू किया। कमरे अदालत में खामोशी छा गई। अदालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि तैयबा बीबी ने अपने ज़ाती मफाद, मुआशी हिर्स और माजी के मुजरिमाना रवाबित के तहत न सिर्फ अपने शौहर को धोखा दिया, बल्कि अपने मुलाजिमीन को भी ब्लैकमेल करते हुए एक कत्ल के जुर्म में धकेला। अदालत तैयबा को कत्ल, धोखादही और साजिश के तहत कसूरवार करार देती है। चंद लम्हों के वक्फे के बाद जज ने सलीम के बारे में कहा। सलीम को अदालत गैर इरादी कत्ल का मुर्तकिब मानती है, लेकिन शवाहिद के मुताबिक वो मुसलसल दबाव, ब्लैकमेलिंग और नफसियाती इस्तेहसाल का शिकार रहा। अदालत उसे 7 साल कैद की सज़ा देती है, जिसमें छूट मुमकिन है बशर्ते हुस्न सुलूक। मेरी आंखें बंद थीं, लेकिन हाथ मुठियां बने हुए थे। मैंने वकील की तरफ देखा। उसने सर हिलाकर कहा, यह इंसाफ था। मीडिया ने अगले लम्हे सुर्खियां नशर कर दी। कातिला बीवी करार, शौहर का सकूत, मोहसिन का खामोश इंतकाम, सच की फतह लेकिन दिल की हार। साफ़ी मुझसे बयानात लेने आए। एक रिपोर्टर ने माइक आगे किया। आपका रद्द-ए-अमल? मैंने सिर्फ इतना कहा, रद्द-ए-अमल नहीं, सिर्फ एतराफ़ है। मैं अंधा था और अब देखने लगा हूँ। आप खुद को भी जिम्मेदार ठहराते हैं। जो सच न समझे वो शरीक जुर्म होता है। मैं मीडिया से हटकर अदालत की राहदारी में बैठ गया। बाहर वही पुराना फकीर बैठा था जिसे मैंने एक दिन रोटी दी थी। बेटा, सच का अजर मिल गया? हाँ, लेकिन कीमत भी लगी। सच हमेशा कीमत मांगता है, मगर झूठ रूह ले लेता है। मैंने उसकी बात दिल में बिठा ली। अगले दिन जब सब लोग फैसले की बातें कर रहे थे,
میں خاموشی سے قبرستان کی طرف نکل گیا، ہاتھ میں کچھ پھول، جیب میں ابا کی ڈائری اور دل میں بہت سا بوجھ۔ ابا کی قبر پر پہنچ کر میں رک گیا، کچھ لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر گھٹنوں کے بل بیٹھا اور سجدے میں چلا گیا۔ ابا، آج سب کچھ کھل گیا، آپ سچے تھے۔ وہ عورت جس کے لیے میں نے آپ کو دھکا دیا، وہی میری ماں کی بھی قاتلہ نکلی اور میرے خوابوں کی بھی۔ میں دیر تک وہیں رہا، سجدے میں۔ قبر کی مٹی ٹھنڈی تھی، لیکن دل میں ایک عجیب سا سکون اتر رہا تھا۔ عدالت کے فیصلے کو 2 ہفتے گزر چکے تھے، لیکن گلیوں میں اب بھی میرے نام کی چہمگوئیاں جاری تھیں۔ پہلے وہی زبانیں تھیں جو مجھے قاتل کہتی تھیں، اب وہی آنکھیں میری طرف دیکھتے ہوئے جھک جاتی تھیں۔ محلے کے چوک میں جب میں چائے پینے رکا تو حاجی اسلم سامنے آ گیا۔ محسن بیٹا، ہم شرمندہ ہیں، ہم نے سنی سنائی پر یقین کیا، تم سے معافی چاہتے ہیں۔ میں نے نظریں جھکائیں۔ آپ لوگوں کا قصور نہیں، جو دکھائی دے وہی سچ لگتا ہے۔ بس میں نے دیر سے آنکھ کھولی۔ ایک اور ہمسایہ رضیہ خالہ بولی، ہم تو تمہارے ابا کو اکثر باتیں کرتے دیکھتے تھے، مگر کبھی دل سے نہیں سنا۔ اب سمجھ میں آئی کہ وہ خاموشی میں سچ بولتے تھے۔ میں نے چائے کا کپ رکھا اور دل میں ایک خیال پختہ ہو گیا۔ اگلے دن میں نے وکیل کو بلایا۔ ایک ادارہ بنانا چاہتا ہوں، کوئی بہت بڑی عمارت نہیں، بس ایک ایسی جگہ جہاں بھوکے بچوں کو روٹی اور تعلیم ملے۔ اس کا نام ہوگا ابا کا انصاف گھر۔ وکیل چونکا، یہ ایک بہترین قدم ہے، لیکن تم اچانک ایسا کیوں سوچ رہے ہو؟ کیونکہ میرے ابا صرف سچ کے متلاشی نہیں تھے، وہ درد بانٹنے والے انسان بھی تھے، جنہیں میں نے بھوکا چھوڑا۔ آج ان کے نام پر بھوک ختم کرنا چاہتا ہوں۔ ہم نے چند دنوں میں پرانا خالی پلاٹ صاف کروایا۔ وہی زمین جسے ایک وقت طیبہ نے اپنے قبضے میں لینے کی کوشش کی تھی، اب ایک نیا مقصد حاصل کرنے والی تھی۔ محلے کے 2 مزدور، ایک مستری اور چند رضاکار شام کو آتے، کھدائی کرتے، چھوٹا سا کمرہ تیار کرتے۔ دیوار پر پینٹ ہوا ابا کا انصاف گھر۔ نیچے لکھا گیا، روٹی، تعلیم اور سچ، ہر بچے کا حق۔ افتتاح کے دن محلے والے جمع ہوئے۔ سب کی نظریں اس بورڈ پر تھیں اور سب کے دلوں میں کچھ نہ کچھ شرمندگی تھی۔ ایک بوڑھی عورت آگے بڑھی، بیٹا، میں نے اس دن تمہارے ابا کو دروازے سے نکلتے دیکھا تھا، پر روکا نہیں، بس کھڑکی سے جھانک کر دیکھتی رہی۔ آج دل کرتا ہے کاش اس دن آواز دے لیتی۔ میں نے جواب دیا، اس دن آواز نہ تھی، آج آپ کا ساتھ ہے، بس یہی کافی ہے۔ پہلے دن 8 بچے آئے، 2 فٹ پاتھ پر سونے والے، 3 کچرے سے پلاسٹک چننے والے، اور باقی وہ جو اسکول کبھی جا ہی نہیں سکے۔ میں نے ان کے لیے ناشتہ رکھا، چند کاپیاں خریدی اور ایک ٹیچر کو رضاکارانہ طور پر آنے پر راضی کیا۔ وہ کہنے لگا، صاحب میں ریٹائرڈ ہوں، لیکن علم ابھی زندہ ہے، یہ بچے میرے آخری شاگرد ہوں گے۔ چند دنوں میں بچے بڑھنے لگے، فٹ باتھ کے بچے ایک دوسرے کو لانے لگے۔ سب بچوں کے چہروں پر حیرت ہوتی، جیسے وہ سوچتے ہوں، کیا واقعی کوئی ہمیں صرف روٹی اور علم دینے کے لیے موجود ہے؟ ایک دن ایک بچے نے پوچھا، انکل، یہ ابا کون تھے؟ میں نے کہا، وہ ایک ایسے آدمی تھے جنہوں نے سچ بولا لیکن کسی نے نہیں سنا۔ پھر کیا ہوا ان کے ساتھ؟ وہ چلے گئے، مگر سچ ان کے بعد بولا گیا، اور وہ سچ آج تم سب کو یہ جگہ دے رہا ہے۔ اخباروں نے لکھا، قتل کے ملزم کا کفارہ، سچائی کے راستے پر فلاحی سفر۔ محسن احمد نے سچائی کو خدمت میں بدل دیا۔ کچھ سیاستدان بھی آئے اور کیمروں کے سامنے تصویریں کھنچوانے لگے، لیکن میں نے ان سے معذرت کر لی۔ یہ ادارہ کسی تشہیر کے لیے نہیں ہے، یہ ان بچوں کے لیے ہے جنہیں کبھی سنا نہیں گیا، بالکل میرے ابا کی طرح۔ محلے کے وہی لوگ جو پہلے مجھے تانا دیتے تھے، اب راشن لے کر آنے لگے۔ کوئی دودھ دے جاتا، کوئی کتابیں، کوئی اپنا وقت۔ ایک دن سلیم کی بہن آئی، بھائی نے جیل سے پیغام بھیجا ہے، اس نے جو کچھ کیا اس کا کفارہ وہ بھی ادا کرے گا۔ وہ چاہتا ہے کہ جب رہا ہو تو یہاں کام کرے۔ میں نے سر ہلایا، یہ جگہ صرف سزا نہیں، معافی سے بھی بنتی ہے۔ وہ آ کر سچ بولے، یہی کافی ہوگا۔ ابا کے انصاف گھر کی خبر آہستہ آہستہ شہر سے نکل کر ملک بھر میں پھیلنے لگی تھی۔ پرنٹ میڈیا، سوشل پلیٹ فارمز اور کچھ ٹی وی چینلز اسے انسانی خدمت کی ایک مختلف مثال کے طور پر دکھا رہے تھے۔ ایسے میں ایک دن ایک فون آیا، السلام علیکم، میں مہری نقوی بات کر رہی ہوں، ایک ڈاکومنٹری جرنلسٹ ہوں، آپ کی کہانی نے مجھے اندر تک ہلا دیا ہے، کیا آپ وقت دیں گے؟ میں نے چند لمحے سوچا، پھر کہا، اگر مقصد سچ دکھانا ہے تو وقت حاضر ہے۔ اگلے دن وہ میرے دفتر میں آ گئی، سادہ لباس، آنکھوں میں گہرا سکون اور ہاتھ میں ایک چھوٹا سا کیمرہ۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی کہا، آپ کی آنکھوں میں بہت کہانیاں ہیں، میں چاہتی ہوں ان کہانیوں کو دنیا تک پہنچاؤں، لیکن بغیر کسی ڈرامے کے۔ میں نے کرسی کھینچی، بیٹھے،
सब कुछ दिखाऊंगा, मगर कुछ सवालों के जवाब मुझे भी आपसे चाहिए होंगे। उसने मुस्कुराकर कैमरा ऑन किया। चलिए शुरू करते हैं। इंटरव्यू का पहला दिन। वो सवाल करती गई, मैं जवाब देता गया। कोई पर्दा ना रखा, ना कोई बात छुपाई। आपने अपनी बीवी के झूठ पर यकीन क्यों किया? क्योंकि सच की आंखों में झूठ का धुंधला अक्स भी होता है, और हम अक्सर मोहब्बत में वही धुंधलापन देखकर फैसला करते हैं। जब आपको माँ और अब्बा के बारे में सब मालूम हुआ तो दिल पर क्या गुजरी? काश वो लम्हे फिल्म की रील होते और मैं उन्हें रोक सकता, लेकिन जिंदगी में रिवाइंड का बटन नहीं होता। इंटरव्यू मुकम्मल होने के बाद वो खामोश बैठी रही। आप वाकई बदल चुके हैं। और ये तब्दीली कैसी अजीब है, दुख से निकली लेकिन रोशनी की तरफ ले जा रही है। और आप इतनी गहराई से क्यों पूछती हैं? क्योंकि मैंने भी अपना बाप एक झूठ की वजह से खोया था। वो सच जो मैंने देर से जाना, वो मेरे वजूद में सवाल बनकर गूंजता रहा। शायद इसीलिए जब आपकी कहानी सुनी तो लगा जैसे मैं खुद से बात कर रही हूँ। अगले चंद हफ्तों में वो बार बार आने लगी, कभी इदारे की वीडियो रिकॉर्ड करने, कभी बच्चों से मिलने, और कभी सिर्फ बैठकर चाय पीने। तुम बच्चों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारती हो, कोई ख़ास वजह? मैंने एक दिन पूछा। ये बच्चे बेखौफ होते हैं, इनके सवाल मासूम होते हैं और जवाब सच्चे। बड़े लोग पर्दों में छुपे होते हैं, बच्चे आईना होते हैं। हमारी बातचीत गहरी होती जा रही थी। एक दिन उसने कहा, मोहसिन, तुमने अपनी ज़िंदगी में बहुत खोया, लेकिन तुम अभी मुकम्मल नहीं टूटे। यही खूबसूरती है। और तुम हमेशा कैमरे के पीछे क्यों रहती हो? कैमरा वो रास्ता है जिससे मैं दुनिया को देखती हूँ, बगैर डरे। और शायद ये भी कहानियों का इंसाफ करने की मेरी कोशिश है। प्रोजेक्ट मुकम्मल होने के बाद वो दस्तावेजी फिल्म लेकर आई। ये देखो, आखिरी कट है, तुम्हारी कहानी तुम्हारे अल्फाज में। मैंने फिल्म देखी। उसमें अब्बा की कब्र, माँ की वीडियो, अदालत की झलकियाँ और बच्चों के चेहरे सब थे। लेकिन सबसे खास वो लम्हे थे जब मैं खामोश होता और उसकी आवाज़ बैकग्राउंड में कहती, कभी कभी एक सच हजार झूठों का मातम करता है। ये कहानी एक ऐसे शख्स की है जिसने सब कुछ खोकर खुद को पाया। फिल्म ख़त्म हुई तो मेरी आंखों में नमी थी। महरीन, ये कहानी तुमने नहीं, मेरे अब्बा ने सुनाई है। तुम सिर्फ ज़बान बनी हो। मुझे खुशी है कि मैं उस आवाज़ की सूरत बन सकी। कुछ देर बाद खामोशी छा गई। फिर वो बोली, मोहसिन, तुम्हें लगता है कि ज़िंदगी दोबारा शुरू हो सकती है? ज़िंदगी हर रोज़ नए कदम की मोहताज है, और मैंने महसूस किया है कि जब दिल सच बोलने लगे तो जिंदा होना शुरू होता है। तो क्या तुम्हारा दिल अब जीने को चाहता है? मैंने उसकी तरफ देखा, थोड़ा हंसा। शायद हाँ। अगले दिन वो आई तो 7 बच्चों के लिए नई किताबें, रंग और एक छोटा प्रोजेक्टर लेकर आई। अब्बा का इंसाफ घर अब फिल्मों के जरिए पढ़ाना है। इल्म सिर्फ किताब में नहीं, तजुर्बे में भी होता है। बच्चे खुश हुए, दीवारों पर तस्वीरें बनाई। पहली बार किसी डॉक्यूमेंट्री की नुमाइश खुद अपनी क्लास में देखी। उसी दिन मैंने दरख्त के नीचे बैठे महरीन से कहा, जब ये सब खत्म होगा तुम कहाँ जाओगी? पता नहीं, कहानियों का कोई ठिकाना नहीं होता, वो बस बहती हैं। लेकिन अगर तुम चाहो तो शायद मैं कुछ देर यहाँ रुक जाऊं। मेरी हंसी धीमी थी लेकिन दिल की धड़कन वाज़ेह। रुक जाओ, हम दोनों अभी मुकम्मल नहीं हुए। शायद नई कहानी अब शुरू होनी चाहिए। उसने कैमरा बंद किया और कहा, तो फिर अगली फिल्म हमारी कहानी होगी। नई उम्मीद कभी ऐलान नहीं करती, वो खामोशी से आती है, ठीक उस लम्हे जब दिल एक बार फिर जीने की ख्वाहिश करे। सुबह के नर्म सूरज ने जब खिड़की पर दस्तक दी तो मैंने पहली बार बरसों के बाद खुद को हल्का महसूस किया, जैसे अंदर का बोझ धीरे धीरे किसी और सिमत जा रहा हो। महरीन की दस्तावेजी फिल्म ने न सिर्फ सच की गवाही दी बल्कि एक नई जिंदगी की दहलीज भी दिखा दी थी। लेकिन एक दरवाज़ा था जो अब तक बंद था, वो माफ़ी जो ज़बान से तो कई बार निकली मगर दिल से नहीं। मैंने महरीन से कहा, आज मुझे एक जगह जाना है, अकेला। वो समझी, कब्रिस्तान? मैंने सर हिलाया। आज वो बात कहनी है जो बरसों पहले कह देनी चाहिए थी। रास्ता वही था मगर आज कदम हल्के थे। हाथ में न फूल थे न कोई कागज़, सिर्फ दिल में सच और आंखों में वो मंजर जब मैंने अब्बा को धक्के देकर दरवाजे से बाहर निकाला था। कब्र पर पहुंचा तो धूप नरम थी, मट्टी नीम गर्म और फिजा में एक अजीब खामोशी। मैं घुटनों के बल बैठ गया। अब्बा, मैं आ गया हूँ। उस वक्त आपने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से निकल गए। मगर आज मैं बोलने आया हूँ। हवा ने हल्की सी जुम्बिश दी, जैसे सुन रही हो। मैंने सच देखने से इनकार किया, सिर्फ मोहब्बत पर यकीन किया। लेकिन वो मोहब्बत निकली एक मुआहिदा। उस मुआहिदे में मैंने आपको, माँ को, हत्ता कि खुद को भी हार दिया। आंखों से बहते आंसू मट्टी में जज्ब होते जा रहे थे।
آپ نے روٹی مانگی تھی، میں نے اعتبار چھین لیا۔ آپ نے صرف میرا بھلا چاہا، میں نے آپ کو جھوٹا کہہ کر نکال دیا۔ میرے لب کانپ رہے تھے۔ ابا، مجھے معاف کر دیں۔ اگر آپ سن سکتے ہیں تو جان لیں، آپ کی لکھی وہ ڈائری آج میرے دل کا آئینہ بن چکی ہے۔ میں دیر تک وہیں رہا۔ کچھ لمحوں کے بعد عجیب سا سکون محسوس ہوا، جیسے قبر کی خاموشی ایک جواب دی گئی ہو، جاؤ اب تم سچ پر ہو۔ اب زندگی میں خوف نہیں تھا، صرف ایک وعدہ تھا، ہر تعلق، ہر فیصلے اور ہر اقدام میں صرف سچ کو جینے دینا۔ ابا کی قبر پر ایک آخری خط رکھا، جس پر صرف ایک جملہ لکھا، آپ کا بیٹا اب سچ کے ساتھ ہے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔